अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। पंजाब में 7 नए डैम्स बनाने की मंजूरी दी गई है और ये सारे डैम्स पंजाब हुकूमत अपने बजट से बनाएगी। आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान भर में अब तक कितने डैम्स मुकम्मल हो चुके हैं। इसके अलावा दुनिया के 5 बड़े ममालिक कौन से हैं जहां हजारों की तादाद में डैम्स बन चुके हैं और पाकिस्तान में ये तादाद सिर्फ सैकड़ों में है। जबकि आज की दूसरी खबर, घरों के अंदर काम काज के लिए जो कम उम्र बच्चे रखे जाते हैं उनसे जबरी मुशक्कत लेने के खिलाफ ना सिर्फ उस घर वाले के मुतालिक मुकदमा दर्ज होगा बल्कि उन वालिदैन के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा जो अपने कम उम्र बच्चे बजाय पढ़ाने के, तरबियत करने के किसी के घर चंद हजार रुपए की एवज दे आते हैं और अक्सर मुड़कर पूछते भी नहीं हैं। बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया है कि उन वालिदैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। उसे प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पंजाब, जिसका महकमा है पंजाब स्मॉल डैम्स ऑर्गेनाइजेशन। उसने रावलपिंडी डिवीजन के अंदर 7 नए डैम्स बनाने की मंजूरी दी है। ये 4 अजला में बनेंगे: रावलपिंडी, चकवाल, जेहलम और अटक। इन डैम्स की मैपिंग, डिजाइन और टोपोग्राफी के ऊपर काम का आगाज हुआ है और कंस्ट्रक्शन उम्मीद करते हैं अगले मालियाती साल में शुरू हो जाएगी और 2025 तक ये तमाम 7 नए डैम बन के मुकम्मल हो जाएंगे। इससे पहले गुज़िश्ता साल इसी महकमे ने 13 नए डैम्स बनाने की मंजूरी दी थी। इन पर काम जारी और सारी है। इस वक्त पाकिस्तान में कुल मिलाकर छोटे, दरमियाने और बड़े दर्जे के 100 डैम्स पर काम हो रहा है। ऑब्वियसली छोटे डैम ज़्यादा हैं, बड़े डैम्स कम हैं। वैसे पाकिस्तान में 450 डैम्स अब तक मुकम्मल हो चुके हैं। अब हुकूमतों का एक ट्रेंड देखने में आया कि वो डैम्स कंस्ट्रक्शन की तरफ कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ पैरेलल बलूचिस्तान में भी कुछ 100-150 छोटा डैम बन रहा है। सिंध के अंदर भी कुछ 25-30 डैम्स अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो अब सूबे अपने बजट से डैम्स बना रहे हैं और इन डैम्स के जरिए उस डैम के इर्द गिर्द जो रहने वाले 15, 20, 25, 30 गाँव हैं वो बहुत इस्तेफादा करते हैं और वहाँ पर वाक़अतन एक इनकलाब आता है। अब अगर आपको बताएं कि दुनिया के कौन से बड़े ममालिक जहां बड़ी तादाद में डैम्स हैं, सबसे ज्यादा डैम्स चाइना में है। 24,000 डैम्स चाइना के अंदर मुकम्मल हो चुके हैं। दूसरे नंबर पर अमेरिका आता है जहां 9,200 से ज्यादा डैम्स हैं। तीसरे नंबर पर हमारा हमसाया मुल्क इंडिया है जहां 4,400 से ज्यादा डैम्स मुकम्मल हो चुके हैं। चौथे नंबर पर जापान आता है जहां 3,100 से ज्यादा डैम्स मुकम्मल हैं और 5वें नंबर पर ब्राजील आता है जहां 1,365 से ज्यादा डैम्स हैं। हमारा नंबर तो टॉप 20 कंट्रीज में भी नहीं आता क्योंकि हमारे यहाँ भी सिर्फ 450 डैम्स ही मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि हमारे पास भी हजारों छोटे दरमियाने दर्जे के डैम्स बनाने की गुंजाइश है। हम दुआ गो हैं अल्लाह ताला से कि हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे कि वो अपनी तमाम तर कोशिशें, नीयतें इस मुल्क में डैम्स बनाने की तरफ भी मरकूज करें, क्योंकि पाकिस्तान को जो अगला बड़ा मसला दरपेश होगा वो पानी की कमियाबी होगा। जी हाँ, पानी की कमी के सबब फिलहाल तो सूबे आपस में लड़ ही रहे हैं। पंजाब कहता है मैंने ग्रेटर थल कैनाल फेज 2 बनानी है, सिंध उसे बनाने नहीं दे रहा। पंजाब कहता है मैंने जलालपुर नहर बनानी है, सिंध उस पर एतराज़ करता है। कालाबाग डैम के ऊपर पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान दस्तो गिरेबां हैं। तो क्यों कि पानी ही पीछे कम है। अगर हम डैम्स बनाएंगे तो बारिशों के अंदर आने वाला वाफर पानी हम महफूज कर पाएंगे और उस पानी को हम कंट्रोल तरीके से छोड़ने के बाद ना सिर्फ अपनी फसलें जो हैं वो सैराब कर पाएंगे, बल्कि जो समंदर को पानी देने की ज़रूरत होती है ताकि समंदर और दरिया खुश्क होने की सूरत में वापस ज़मीन पर ना चढ़ाए, उसे भी वहाँ पर रोकने में कामयाब हो सकेंगे। आइए चलते हैं आज की दूसरी खबर। घरेलू मुलाजमीन जो हैं वो तो ऑफ एंड ऑन एक इशू पाकिस्तान में है ही। किसी जगह पर मालिकान ज्यादती करते हैं, किसी जगह पर जो मुलाजमीन है वो भी करते हैं, लेकिन ऐसी जगहें जहाँ पर कम उम्र बच्चों को बतौर घरेलू मुलाजम किसी बड़े अमीर को दे दिया जाता है और उसके बस चंद हजार रुपये एडवांस ले लिए जाते हैं। ये एक छोटी सी मामूली सी तनख्वाह
باندھ دی جاتی ہے۔ اس کے بعد بہت سارے والدین تو ایسے ہیں جن کے یہاں کثرت اولاد ہوتی ہے، 8 بچے ہیں، 10 بچے ہیں، ان میں سے 3-4 کام پہ لگا دیے اور ان کو 2-2 4-4 مہینے جا کر پوچھتے بھی نہیں ہیں۔ یہ تو بدقسمتی سے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں، اور میں حیران ہوتا ہوں ان والدین کے اوپر جو اپنا 8 سال کا 10 سال کا بچہ کسی گھر میں دے آتے ہیں 3,000 4,000 6,000 روپے ماہانہ تنخواہ کے بس، اور کئی ماہ خود جا کر ان سے نہیں ملتے، اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ بچے بھی اپنے والدین سے ملنا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان کے اندر بھی ایک گرج ہوتا ہے کہ انہوں نے مجھے پیسے کے لیے رکھا تھا اور پیسہ ان کو میں دے رہا ہوں۔ تو ایک لیٹسٹ فیصلہ آیا لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار الحق پنو کا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب کسی بھی گھریلو ملازم کے ساتھ کوئی بھی ناانصافی ہوتی ہے، زیادتی ہوتی ہے، تشدد ہوتا ہے، تو نہ صرف اس گھر والے کے خلاف مقدمہ درج ہوگا جس میں وہ کام کر رہا تھا، بلکہ ان والدین کے خلاف بھی مقدمہ درج کروایا جائے گا جو اپنے بچے کو کم عمری میں کام کے لیے چھوڑائے۔ اکراس دا بورڈ پورے پاکستان کے اندر 14 سال سے کم عمر بچے کو اگر آپ کام پہ رکھیں گے، خواہ گھر میں، خواہ دکان کے اندر، خواہ فیکٹری میں، تو آپ کے خلاف مقدمہ درج ہو سکتا ہے۔ تو اس چیز پر امپلیمنٹ کروانے کی بھی بہت ضرورت ہے۔ قانون تو ہمارے پاس ہے، لیکن حالات یہ ہیں کہ ملک میں 1,20,00,000 بچے ایسے ہیں جو 14 سال سے کم عمر ہیں لیکن بیچارے کام کرنے پر مجبور ہیں۔ اس کی 2 ریزننگ ہیں۔ کئی جگہ تو جنرل ایشوز بھی ہیں کہ باپ فوت ہو گیا، ماں کے پاس کمانے والا کوئی نہیں، اس نے چھوٹا بچہ گھر سے نکال دیا یا کام پہ لگا دیا، یا باپ بیمار ہو گیا تو کمانے والا نہیں۔ یہ تو ایک جنرل ریزن ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک ریزن اور ہے، ایسے بہت سارے پیرنٹس، ایسے والدین جن میں باپ یا ماں نشے کی عادی ہے یا ہڈ حرامی کا شکار ہے، وہ بھی ایک نشائی ہے، تو انہوں نے خود کام کرنے کی بجائے اپنے چھوٹا بچہ کسی مکینک کے پاس، کسی چائے والے کے پاس، کہیں ڈھابے پہ، کہیں برتن دھونے کے لیے، کہیں پنچر لگانے کے لیے، یا کسی گھر میں چند ہزار روپے کی عوض دے دیا، اور پھر اس کا استحصال شروع ہوتا ہے۔ جسمانی استحصال بھی ہے، ذہنی استحصال بھی ہے، اور جنسی استحصال بھی ہے۔ تو اس متعلق ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان کی بہت ساری فگرز ہیں، وہ 1,20,00,000 بچے رپورٹ کر رہے ہیں۔ اگر پاکستان کے اندر گھریلو ملازمین کی بات کی جائے تو 85 لاکھ ہے، آل دو رجسٹرڈ نہیں ہے، لیکن تعداد 85 لاکھ بتائی جاتی ہے، جو کہ گھروں میں، میرے آپ کے گھر میں آیا آتی ہیں، آپا آتی ہیں، کام کرنے والے ڈرائیور ہیں یا خانسامے ہیں۔ ان میں سے 2,64,000 کم عمر بچے ہیں، اور میں اپنے ناظرین سے بھی کہوں گا کہ خدا را اپنے گھروں میں چھوٹے بچے ملازم کبھی نہ رکھیں۔ ہم لوگ چند پیسے بچانے کے لیے چھوٹے بچے ضرور رکھتے ہیں، ہم اللہ کے ہاں بھی دیندار ہیں اور قانون کے ہاں بھی۔ ویسے پنجاب میں تو ڈومیسٹک ورکر ایکٹ لاگو ہو چکا ہے، اب اس کے نزدیک 15 سال سے چھوٹی عمر کا بچہ پنجاب میں کسی صورت کام پہ نہیں رکھا جا سکتا، نہ گھر میں نہ کسی اور جگہ پر۔ باقی جگہوں پر بھی یہ چیز امپلیمنٹ ہو رہی ہے۔ ایک چیز حکومت کو اور بھی کرنی چاہیے کہ جہاں ان والدین کے اوپر مقدمہ درج کروانا ہے، وہیں اب بچوں کو جب بھی کام پہ رکھوانا ہے 15 سال کے بعد، تو اس چیز کی ایک ونڈو ضرور رکھنی چاہیے کہ بچہ اگر پڑھنا چاہتا ہے اپنی جاب کے ساتھ ساتھ، تو اسے آپشن دی جائے کہ وہ اپنی ایجوکیشن کنٹینیو کر سکے یا ووکیشنل ٹریننگ لے سکے۔ اور پھر ایسے والدین، ایسے کیسز جہاں پر گھر میں کمانے والا کوئی نہیں، بیمار ہو گئے ہیں، معذور ہو گئے ہیں، دنیا سے چلے گئے ہیں، ان والدین کو ایسا سٹائپنڈ دیا جائے معقول، 2-3 ہزار روپیہ بینزین ٹرانسپورٹ پروگرام والا آج کل نہیں چلے گا، ایسا معقول سٹائپنڈ دیا جائے کہ وہ اپنے بچوں کو بجائے روزگار پہ لگانے کے وہ بچوں کو پڑھائیں۔ اگر حکومت آج اس بچے کے اوپر 8-10 سال تعلیم کے انویسٹ کر دے گی تو کل کو وہ بچہ اپنے پورے خاندان کو غربت سے باہر نکال لے گا۔ اب اس خاندان کو 2-2 ہزار روپے دیتے رہیں گے، وہ اس خاندان کو ہمیشہ کے لیے غربت کی لکیر سے نیچے رکھے گا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام سجیشنز، آراء سے آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔